अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के न्यूज स्टूडियो के साथ मैं हूं मोमना मकसूद और मैं हूं अदील मुमताज। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म का डीजी खान का दौरा, मुफ्त आटा तकसीम मरकज में इंतजामात का जायजा लिया। इंतजामिया को अवाम की रिलीफ के लिए तमाम तर इक़दाम उठाने की हिदायत। शहबाज शरीफ बच्चों के साथ घुल मिल गए। पंजाब में इलेक्शन के लिए फंड्स की अदम फराहमी, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए। अटॉर्नी जनरल, गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी खजाना 14 अप्रैल को तलब। तमाम तफसीलात भी हमरा लाने का हुक्म। सरदार तनवीर इलियास की नाअहली के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट आजाद कश्मीर का फुल बेंच कल समाअत करेगा। पिटीशन दोबारा वापस होने पर वकीलों ने एतराज़ात खत्म करके तीसरी बार जमा करवाई। और A1 रमजान ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी। 21वें रोजे की मुनासबत से एतकाफ की फजीलत और बहन और भाई के अनमोल रिश्ते के मौजू पर हुई बात। मेहमानों में आज शामिल हुए नातख्वा हाफिज अवैस अहमद मदनी, सैयद असनैन शाह बुखारी, अमजद अली, आकाश कुरैशी और आतिफ रजा। तबस्सुम रियाज रांझा ने की दिलचस्प और आम बातें। नुमाइंदा सैर कुरैशी ने प्रोग्राम में बताई मार्केट की ताज़ा तरीन सूरत हाल। A1 रमजान में आप भी कॉल करके लाइव शामिल हो सकते हैं। हेडलाइंस आपने जानी, अब रुक करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। ओकाड़ा से आपको खबर दें कि ओकाड़ा SHO अख्तर खान का जुराइम पेशा नासिर के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। मोटरसाइकिल चोर गैंग सरगना समेत गिरफ्तार। क्राइम फाइटर HH थाना सिटी रनाला खोर्द अख्तर खान ने चार्ज संभालते ही अपनी टीम के हमराह जुराइम पेशा नासिर के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। मोटरसाइकिल चोर गैंग सरगना समेत गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जा से 25 मोटरसाइकिलें और असलहा बरामद। SHO अख्तर खान ने कहा कि अवाम की जान माल की हिफाजत करना अवलिन तरजीह है। इलाका में अमन अमान कायम करने और जुराइम को कंट्रोल करने में अवाम का ताउन भी जरूरी है। मशकूक अफराद पर कड़ी नजर रखी जाए और इनकी बर वक्त पुलिस को इतला दी जाए। इतला देने वाले का नाम सिगाराज में रखा जाएगा और फौरी कार्रवाई होगी। नवाब शाह में शहादत। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शान में हैदरी इमाम बारगाह नवाब शाह में सालाना मजलिस मुनक्किद की गई। इसी हवाले से मजीद बता रहे हैं रैम अली जरदारी। जी रैम। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपको बताता चलूँ कि बसिलसिला शहादत मौला कायनात दामाद मुस्तफ़ा मौला अली मुश्किल कुशा इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के सिलसिले में हैदरी इमाम बारगाह मरियम रोड नवाब शाह में सालाना मजलिस मुनक्किद की गई। मजलिस को सिंध के मशहूर ज़ाकिर अहल बैत असद अली शर ने खिताब किया। उन्होंने मौला अली की सीरत बयान करते हुए कहा कि जिसकी विलादत खाना काबा में हो और जिसकी शहादत मस्जिद में हो, उस हस्ती की शान बयान करने से पूरी कायनात कासिर है। मजलिस के आखिर में ताबूत की बरामदगी हैदरी इमाम बारगाह के मुतअली फकीर दरिया खान लाशारी और सालार जफर लाशारी ने की। ताबूत के साथ मातमी जुलूस बरामद हुआ। मोमनिन मातमदारी सीना जनी के साथ साथ जंजीर जनी का भी पुरसा दिया। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ सजादिया इमाम बारगाह पहुंचा, जहां से सजादिया इमाम बारगाह के सालार सैयद मुस्तफ़ा शाह, सैयद फैसल शाह और सैयद हुबदार अली शाह की निगरानी में एक और मातमी काफिला जुलूस में शामिल हुआ। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ मरकजी मुर्तज़वी इमाम बारगाह मोनी बाजार नवाब शाह पर इख्तिताम पजीर हुआ, जहां आखिर में मातमी अज़ादारों को लंगर मौला कायनात से 21वें रोजे की सहरी कराई गई। जी। काजी अहमद के इलाके लकी शाह सदर के रिहायशी हसन शाह ने काजी अहमद में नेशनल प्रेस क्लब पर एहतजाज करते हुए कहा कि 2.5 माह से मेरी 4 साला बेटी गायब है, जिसे मेरी साबका बीवी साथ ले गई थी और गायब कर दिया। मेरी बेटी को साबका बीवी ने अपने रिश्तेदारों के साथ मिलकर गायब किया, जिसके इनके खिलाफ जाम शोरो कोर्ट में बेटी के गायब होने की दरख्वास्त दाखिल कराई है और कोर्ट ने पुलिस को नोटिस जारी किए कि बच्ची को कोर्ट में पेश किया जाए, जिस पर मुलविस 72 अफराद गुलाम नबी शाह और मुजफ्फर शाह जान से मारने की धमकियां दे रहे हैं कि अदालत से दरख्वास्त वापस लो वरना जान से मार देंगे या झूठे मुकदमात में फंसाने की धमकियां दे रहे हैं। अगर मुझे कोई जानी या माली नुकसान हुआ तो मज़कूरा मुल्ज़िमान जिम्मेदार हैं। बेटी की जिंदगी को भी खतरा है। हसन शाह ने SP जाम शोरो, SSP और DIG हैदराबाद समेत दीगर अरबाब इख्तियार से अपील करते हुए कहा कि मेरी बेटी को बाजियाब कराया जाए और बाअसर लोगों के जुल्म से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। आगे बढ़े, आपको बताएं कि IG सिंध गुलाम नबी मेमन का सक्खर प्रेस क्लब में मीट द प्रेस से खिताब। बोले, सक्खर में मेरी कभी पोस्टिंग नहीं हुई, अब मौका मिला तो मैं हाजिर हो गया। 30 साल से ज़ायद की मेरी सर्विस हो चुकी है। ये मेरा तजर्बा है कि पुलिस वाला आधा साफ़ी और साफ़ी आधा पुलिस वाला होता है। हमारी सफ़ों में भी ऐसे लोग हैं जिनके काम काबिल इस्ताइश नहीं होते, मगर बहुत ऐसे हैं जो नाकाबिल फरामोश भी हैं। जितना एहतसाब पुलिस महकमे में है, इतना किसी महकमे में नज़र नहीं आता। हमने कोशिश की है कि पुलिस के पास इतना बजट
بجٹ ہونا چاہیے کہ ایمانداری سے کام کرنے والے کا گزارا ہو. کم از کم وہ پولیس اہلکار جو بہتر اور ایمانداری سے کام کرنا چاہتے ہیں ان کو وہ ماحول فراہم کیا جائے جس میں وہ کام کر سکیں. کراچی بہت بڑا شہر ہے اور وہاں کرائم بھی ہے مگر ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا. کراچی میں اب کوئی نو گو ایریا نہیں ہے. پہلے سکر اور خیرپور اضلاع میں اغوا جیسی وارداتیں عام ہو چکی تھیں. کراچی کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کے صدر اور پاکستان بزنس گروپ کے سرپرست اعلیٰ فراز الرحمان نے تاجروں، صنعتکاروں اور بیوروکریٹس کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ دیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں ثناء اللہ ہکڑو کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں کراچی کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کاٹی کے صدر اور پاکستان بزنس گروپ کے سرپرست اعلیٰ فضل الرحمان نے تاجروں، صنعتکاروں اور بیوروکریٹس کے اعزاز میں دیے گئے پرتکلف اشیاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کو جدید ٹیکنالوجی کی تربیت فراہم کر کے آئی ٹی ایکسپورٹ بڑھائی جا سکتی ہے جس سے معاشی استحکام ممکن ہے. اس موقع پر ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار، پی پی جی کے صدر واحد پنجوانی، جنرل سیکریٹری علی ارشکان، نائب صدر نائب ناصر شیخ، کمیٹی ممبران فواد شیخ سمیت دیگر تاجر و صنعتکار بھی موجود تھے. تقریب میں فاروق ستار اور واحد پنجوانی کی سالگرہ پر کیک کٹنگ بھی کی گئی. اس موقع پر صدر کاٹی نے کہا کہ معیشت کو تباہی سے بچانے کے لیے سیاسی کشیدگی ختم کی جائے. ایک طرف ڈالر کی قدر میں مسلسل اور شرح سود میں بھی اضافہ ہو رہا ہے تو دوسری جانب سیاستدان اپنے مفاد کی جنگ لڑ رہے ہیں. سرپرست اعلیٰ فراز الرحمان نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ حکومت کو پاکستان بزنس گروپ کے پلیٹ فارم سے تجاوز پیش کر کے مدد کرنے کے لیے پرعزم ہیں. صدر کاٹی نے مزید کہا کہ سب سے پہلے ترجیح بنیاد پر ایکسپورٹ میں اضافہ ناگزیر ہے تاکہ آمدنی میں اضافے کے ساتھ زرمبادلے کے ذخائر بھی بڑھیں. موجودہ صورتحال میں فوری طور پر آئی ٹی ایکسپورٹ بڑھائی جا سکتی ہے جس کے لیے حکومت فوری توجہ دیتے ہوئے نوجوانوں کی تربیت کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرے. تمام محکمے نوجوانوں کو جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ کریں تو آئی ٹی ایکسپرٹ سے جلدی معیشت کو سہارا دیا جا سکتا ہے. جی سجادہ نشین دربار فرید رحمۃ اللہ علیہ خواجہ محی الدین محبوب قریجہ سائیں کے امجد حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے اکلوتے فرزند حضرت خواجہ نازک کریم رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک بخیر و عافیت اختتام پذیر ہو گیا. ولی دربار فرید خواجہ رحمۃ اللہ علیہ راول معین قریجہ سائیں نے آخری نشست کی صدارت کی. اس موقع پر دیگر شہروں سے مشائخ، علماء کرام اور عقیدت مندان فرید رحمۃ اللہ علیہ کی کثیر تعداد موجود تھی. سجادہ نشین فرید آباد شریف خواجہ محمد احمد فریدی سمیت معزز شخصیات نے شرکت کی. خطیب دربار فرید رحمۃ اللہ علیہ سید کریم اللہ شاہ نے ختم کے بعد اجتماعی دعا کروائی. ساہیوال سے آپ کو خبر دیں، ساہیوال ڈویژن میں گندم خریداری مہم 2023 کا باقاعدہ آغاز کیا جا چکا ہے. خریداری مرکز غلہ منڈی میں کسانوں میں باردانہ تقسیم کرنے کی خصوصی تقریب سے ہوا جس میں کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید نے کسانوں میں باردانہ تقسیم کیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر اکرام الحق، اے ڈی سی ریونیو اعتزاز اسلم مارٹ، ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ عمران منیر اور ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ساہیوال رائے مشتاق احمد بھی موجود تھے. کمشنر شعیب اقبال سید نے محکمہ فوڈ کے عملے کو ہدایت کی کہ وہ تمام خریداری مراکز پر کسانوں کو بہترین سہولیات مہیا کریں اور ان کو گندم کے فوری معاوضے کی بھی یقینی بنائیں. انہوں نے کہا کہ گندم میں خود کفالت پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کے لیے کسانوں کو چاہیے کہ وہ حکومت سے تعاون کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ گندم محکمہ فوڈ کو فروخت کریں. ڈپٹی کمشنر اکرام الحق نے بتایا کہ گندم خریداری مہم کے سلسلے میں نمبرداروں کو بھی متحرک کر دیا گیا اور ضلع ساہیوال کا ٹارگیٹڈ ہر صورت پورا کیا جائے گا. A1 ٹی وی کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی. A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر.